3, 2, 1. Lift off. दोस्तों, हाल ही में मुकम्मल होने वाला नासा का आर्टेमिस 2 मिशन क्या खला की वुसअतों को नापने की एक कोशिश थी, या फिर ये किसी ऐसे बड़े मंसूबे का आगाज़ है जिसका मकसद खला में ताकत का तवाज़ुन हमेशा के लिए बदलना है? ये जानने के लिए आइए पहले तारीख के औराक पलटते हैं। दिसंबर 1972 नासा का आखिरी मिशन अपोलो 17 चांद की सतह से उड़ान भरता है और उसके बाद वहाँ एक ऐसी खामोशी छा जाती है जो 50 साल तक नहीं टूटती। 1969 से 1972 के दरमियान 6 अपोलो मिशंस चांद पर उतरे। 12 खलाबाजों ने वहाँ चहलकदमी की और अरबों डॉलर्स पानी की तरह बहाए गए, और फिर अचानक सब कुछ रुक गया। लेकिन दोस्तों, यहाँ कुछ बड़े सवालात खड़े होते हैं। आखिर वो टेक्नोलॉजी जो आधी सदी पहले हमें चांद पर ले गई थी, वो अचानक नापैद कैसे हो गई? क्या नासा वाकई वो तरीका भूल चुका था, या इस 50 साला खामोशी के पीछे कोई ऐसी हकीकत है जो हमसे छुपाई जा रही थी? आखिर अब ऐसा क्या बदल गया है कि 2 आलमी ताकतों ने चांद पर कब्जे की नई सर्द जंग शुरू कर दी है? क्या चांद के साउथ पोल पर वाकई कुछ ऐसा मिल गया है जो कायनात के अगले 100 साल की मईशत को कंट्रोल करेगा? मैं हूं नवीद ताजगौरी, और इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, क्योंकि आज हम इन सवालात की गहराई में जाएंगे कि नासा के आर्टेमिस 2 मिशन के पीछे छुपा असल खेल क्या है। सबसे पहले इस मामले को हल करते हैं कि हम चांद पर जाना भूल कैसे गए। करवा सच ये है कि नासा क्राफ्ट नहीं भूला, बल्कि उसका इंफ्रास्ट्रक्चर ख़त्म हो चुका था। दरअसल अपोलो बनाने वाली फैक्ट्रियां बंद हो गई, इंजीनियर्स रिटायर हो गए, और मून लैंडिंग के वो ब्लूप्रिंट्स आज के दौर में बेकार हो गए। यहाँ मैं याद दिलाता चलूँ, चांद तक पहुँचने का रास्ता सिर्फ टेक्नोलॉजी से नहीं, बल्कि इंसानी हिम्मत और जुर्रत से सेंचा गया था। 1967 के अपोलो 1 के हादसे से कोलंबिया की तबाही तक 21 बहादुर इंसानों ने कायनात के राज जानने की कीमत अपनी जान देकर चुकाई। यही वजह है कि नासा आर्टेमिस मिशंस में अब किसी भी किस्म का खतरा मोल लेने को तैयार नहीं है। लोग पूछते हैं कि 50 साल तक नासा खामोश क्यों रहा? इसका जवाब एलियंस में नहीं, बल्कि अमेरिकी कांग्रेस के बजट में छुपा है। कोल्ड वार के दौरान अमेरिका को सिर्फ सोवियत यूनियन को नीचा दिखाना था। चनाचा जैसे ही वो रेस जीते, नासा का बजट 4% से गिरकर 0.5% रह गया। 2005 में जॉर्ज बुश ने कॉन्स्टलेशन प्रोग्राम शुरू किया ताकि 2020 में हम चांद पर कदम रख सकें, लेकिन बजट की कमी के बायस ओबामा दौर में इसे मनसूख कर दिया गया। चांद पर जाने की कोई ठोस माशी वजह भी नहीं थी। यही वजह है कि नासा दहाइयों तक खामोश रहा, लेकिन 2017 में ये खामोशी टूट गई और दुनिया ने एक नया नाम सुना, आर्टेमिस। नासा ने इस नाम का इंतखाब महज इत्तफाकन नहीं किया था, बल्कि इसके पीछे एक गहरा फलसफा छुपा है। यूनानी दास्तानों में आर्टेमिस चांद की देवी है और वो अपोलो की जुड़वा बहन है। ये नाम इस बात का ऐलान था कि 50 साल पहले इंसान अगर अपोलो के जरिए चांद पर पहुंचा, तो वो आज आर्टेमिस के कंधों पर सवार होकर एक नए अज़्म के साथ वापस जा रहा है। मगर इस बार ये सफ़र सिर्फ हुकूमतों का शौक नहीं रहा, बल्कि नासा ने एलॉन मस्क और जेफ बेजोस जैसे टाइटन्स को साथ मिलाकर इसे एक मुनाफा बख्श बिजनेस मॉडल में तब्दील कर दिया है। क्योंकि अब चांद पर जाने की वजह जितनी सियासी है, उससे कहीं ज़्यादा मौशी भी है। और फिर अप्रैल 2026 आया। आधी सदी से ज़ायद अरसे के बाद चांद के मदार में वापसी हुई। आर्टेमिस 2 सिर्फ एक मिशन नहीं, बल्कि एक माशरती तब्दीली था। इसमें 4 हीरोज़ शामिल थे। कमांडर रीड वाइजमैन, पायलट विक्टर ग्लोवर जो कि पहले अफ्रीकन अमेरिकन थे, क्रिस्टीना कोच, तारीख की पहली खलाबाज खातून जिन्होंने चांद के मदार का सफ़र किया, कनाडा के जेरेमी हैंसन जो चांद के मदार में जाने वाले पहले गैर अमरीकी खलाबाज बने। दोस्तों, जिस रॉकेट पर सवार होकर आर्टेमिस 2 के खलाबाज रवाना हुए, वो इंसानी तारीख का सबसे ताकतवर रॉकेट SLS है। इसके इंजन लॉन्च के वक्त 88 लाख पाउंड का थ्रस्ट पैदा करते हैं, जो इन 4 इंसानों को ज़मीन की कशिश शकल से आज़ाद करके खला की वुसअतों में धकेल देती है। दोस्तों, आर्टेमिस 2 ने एक ऐसा आलमी रिकॉर्ड बनाया जिसने दुनिया को हिला कर रख दिया। ये अपनी परवाज़ के दौरान जब कैप्सूल चांद की दूसरी सिमत से गुजरा, तो ज़मीन से 4 लाख किलोमीटर से भी ज़्यादा के फासले पर था। ये इंसानी तारीख में ज़मीन से किसी भी इंसान का तय करदा बड़ी तरीन फासला था। इससे पहले 1970 में अपोलो 13 के खलाबाजों ने ज़मीन से दूर दराज सफ़र का रिकॉर्ड बनाया था, मगर आर्टेमिस 2 के इन 4 हीरोज़ ने
کائنات کی وسعتوں میں ایک نئی لکیر کھینچ دی۔ لیکن سب سے ہولناک وقت وہ تھا جب یہ کیپسول چاند کی پچھلی سمت یعنی ڈارک سائڈ آف مون میں داخل ہوا۔ پورے 40 منٹ تک زمین سے ان کا رابطہ مکمل طور پر کٹ گیا۔ کائنات کے اس گھپ اندھیرے میں اگر ایک بھی مشین جواب دے جاتی تو ناسا ان خلا بازوں کی باڈیز بھی واپس نہیں لا سکتا تھا۔ اس مشن میں پہلی بار لیزر کمیونیکیشن کا بھی تجربہ کیا گیا تاکہ HD لائیو ویڈیو دکھائی جا سکے۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر اتنا خطرہ کیوں مول لیا گیا؟ دراصل 2011-12 کے ناسا کے گریل مشنز نے چاند کی سطح کا سکین کر کے ایک نقشہ بنا کر انکشاف کیا کہ چاند کے ساؤتھ پول کے نیچے 2.80 کوئنٹلین کلو گرام وزنی دھات کا ایک پہاڑ دفن ہے، لیکن اس سے بھی قیمتی چیز ہے شکیلٹن کریٹر میں چھپا ہوا برفانی پانی۔ دراصل اس پانی سے ہائیڈروجن اور آکسیجن الگ کر کے راکٹ کا ایندھن بنایا جا سکتا ہے، اور چاند کی مٹی میں موجود ہیلیم 3 مستقبل میں زمین کی بجلی کی ضروریات پوری کر سکتی ہے۔ یہ صرف چاند کی مٹی نہیں، مستقبل کا تیل ہے۔ دراصل چاند کی گریوٹی بھی زمین سے 6 گنا کم ہے، اس لیے یہاں سے راکٹ اڑانا انتہائی سستا اور آسان ہے، اور یہیں سے اصل جنگ شروع ہوتی ہے۔ دوستو یہاں انٹری ہوتی ہے چین کی۔ دراصل چین کا عزم واضح ہے، وہ روس کے ساتھ مل کر ساؤتھ پول پر انٹرنیشنل لونر ریسرچ اسٹیشن یعنی ILRS بنا رہا ہے۔ چین کا چینگ ای پروگرام بھی تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے، اور امریکہ کو ڈر ہے کہ اگر اس برف اور دھاتی وسائل پر چین کا قبضہ ہو گیا تو مریخ تک جانے والا راستہ ہمیشہ کے لیے بیجنگ کے کنٹرول میں رہے گا۔ یہ اب صرف سائنسی مشن نہیں رہا، یہ خلائی بادشاہت کی جنگ ہے۔ اس لیے امریکہ اور چین کے درمیان ایک نئی سر جنگ شروع ہو چکی ہے کہ چاند کے ان وسائل پر قبضہ کون کرے گا۔ دوستو 21ویں صدی کی یہ دوڑ صرف چاند تک پہنچنے کی نہیں، بلکہ اس نئے خلائی نظام کا مالک بننے کی ہے جہاں آنے والی صدیوں کی طاقت کا فیصلہ ہونا ہے۔ دوستو یہاں ایک بڑا اسٹریٹجک موڑ آتا ہے۔ فروری 2026 میں ناسا ایڈمنسٹریٹر نے اعلان کیا کہ آرٹیمس 3 اب چاند پر لینڈ نہیں کرے گا، بلکہ یہ زمین کے مدار میں ایک ٹیسٹ مشن ہوگا تاکہ سٹار شپ اور اورین کی ڈاکنگ چیک کی جا سکے۔ یعنی چاند پر قدم رکھنے کا تاریخی لمحہ اب آرٹیمس 4 کے حصے میں آئے گا جو 2028 میں شیڈول ہے۔ اب ایک نظر مستقبل کی صورتحال پر ڈالتے ہیں۔ آرٹیمس 5 دسمبر 2028 کا وہ مشن ہوگا جہاں انسان چاند پر بسنا شروع کر دے گا۔ جیف بیزوس کی کمپنی بلو اوریجن کا لینڈر پہلی بار انسانوں کو اتارے گا، اور ساتھ ہی ناسا کی جدید ترین گاڑی لوسٹیرین وہیکل LTV بھی جائے گی۔ یہ چاند پر پہلا قدم ہوگا جس کا مقصد وہاں ایک مستقل مون بیس بنانا ہے۔ دوستو یہ سب تیاریاں چاند کے لیے نہیں ہو رہی، چاند تو صرف ایک ٹریننگ گراؤنڈ اور فیول سٹیشن ہے۔ ناسا کا الٹیمیٹ گول وہ سرخ سیارہ ہے جسے ہم مریخ کہتے ہیں۔ چاند تو صرف زمین سے 3 دن دور ہے، لیکن مریخ تک پہنچنے میں ہمیں 6 سے 9 مہینے لگتے ہیں۔ اس سے بڑی حقیقت یہ ہے کہ مریخ پر اترنے کے بعد کم از کم 2 سال تک واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہوتا، کیونکہ گردش کی وجہ سے زمین اور مریخ کی پوزیشن بدلتی رہتی ہے۔ اس لیے ناسا روایتی ایندھن کی بجائے تھرمل نیوکلیر پروپلشن پر کام کر رہا ہے تاکہ یہ سفر 3 مہینے میں طے ہو سکے۔ دوستو آرٹیمس پروگرام کا اصل مقصد چاند نہیں بلکہ انسان کو ایک ملٹی پلانیٹری مخلوق بنانا ہے۔ ہم چاند پر یہ سیکھ رہے ہیں کہ زمین سے دور زندہ کیسے رہا جاتا ہے، لیکن سوال وہی ہے کہ ہم انسان زمین کے جھگڑے، سیاست اور جنگیں زمین پر چھوڑ جائیں گے، یا چاند اور مریخ کی یہ خاموشی کسی نئی عالمی جنگ کا شور بن جائے گی؟ کیا ہم 2030 کی دہائی میں مریخ پر پہلا انسانی قدم دیکھیں گے، یا مریخ کی دوریاں انسان کے لیے ایک ناقابل تسخیر دیوار ثابت ہوں گی؟ دوستو یہاں یہ سوال بھی اہم ہے کہ کیا اس ریس میں پاکستان جیسے ممالک کے لیے کوئی جگہ ہے؟ حال ہی میں سپارکو اور چین کے تعاون کے معاہدے امید دلاتے ہیں کہ شاید مستقبل میں چاند کے اس مشن میں کوئی چھوٹا ہی صحیح مگر ہمیں بھی کوئی اہم کردار مل سکے۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیجیے گا۔ میں ہوں نوید تاجوری، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔